देखिए, हम वालिदैन को यकीन दिलाते हैं कि प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन हर सतह पर कोशिश करेगी कि बच्चों की तालीम मुतासर ना हो, तालीमी निज़ाम में यहाँ कोई हर्डल पैदा ना हो। हम हर सतह पर कोशिश करेंगे। सरकार के साथ हम इन टच हैं। हमें यकीन है कि इन सारे मसलों का कोई ना कोई हल निकल आएगा। पेरेंट स्कूल की बैकबोन है। स्कूल एक पब्लिक इदारा होता है, एक सर्विस प्रोवाइडर है। स्कूल में बच्चे आते हैं, टीचर पढ़ाता है, मालिक का काम होता है स्कूल को प्रमोट करना। जहाँ स्कूलों की ज़िम्मेदारी है कि वो हर सतह पर कोशिश करें कि बच्चों की क्वालिटी तालीम जारी रहे, वहाँ पे वालिदैन की भी ज़िम्मेदारी है कि वो किसी साजिश का या किसी प्रोपगंडे के शिकार ना हों। तो स्कूलों की मदद करें, जैसे इससे पहले भी स्कूल ने मदद जिससे पहले भी पेरेंट्स स्कूलों की मदद करते आए हैं। आप देखिए, माजी में कभी भी ये इशू नहीं होता था कि विंटर की फ़ीस दें न दें, छुट्टियों की फ़ीस दें न दें, क्योंकि तालीम अहम थी। आज ये कुछ मशकूक चेहरे, कुछ लोग जिनका हिडन एजेंडा है, वो स्कूलों और पेरेंट्स को आपस में लड़ाना चाहते हैं। ज़रूरत है कि पेरेंट इस बात को समझें। स्कूल पेरेंट्स के हैं, स्कूल बच्चों के हैं, स्कूल जो है टीचर्स के हैं, और हम भी उनको यकीन देते हैं कि जो भी बन पाएगा स्कूलों की तरफ से हम हर सतह पे कोशिश करेंगे कि हमारे बच्चों की तालीम मुतासर ना हो। देखिए, अब चूँकि सरकार का फ़ैसला आ चुका है और हमारे जो इंचार्ज डिविजनल कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर डॉक्टर शाहिद साहब से भी हमारी मीटिंग हुई, जिसमें उन्होंने सारे इश्यूज़ को अच्छी तरह उन पे बात की और उनसे हमारा डिस्कशन डिटेल से हुआ कि क्या क्या दिक्कतें हैं स्कूलों को। जहाँ तक ट्रांसपोर्ट का ताल्लुक है, ट्रांसपोर्ट एक फैसिलिटी है। हमने डीसी साहब से बात की, उनको बता दिया कि जब कल स्कूल खुलेंगे तो अक्सर बसों का इंश्योरेंस जो का तो है नहीं हो पाया है, इंस्टॉलमेंट स्कूलों की बाकी हैं, परमिट, फिटनेस, दूसरे जो सरकारी टैक्सेस हैं जो आलमोस्ट डबल हो चुके हैं। इसके साथ साथ गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स, फ्यूल, हर एक जानता है कि उसमें कितनी बढ़ोतरी हुई है। अब फ़ी हाइक का जहाँ तक मामला है वो तो है ही, दूसरा उसके साथ पिछले 1.5-2 सालों से तकरीबन फ़ीस स्कूलों की नहीं आई है। 99% स्कूलों की फ़ीस नहीं आई है, ट्रांसपोर्ट फ़ीस। अगर किसी इक्के दुक्के पेरेंट ने फ़ीस भर भी दिया तो वो बहुत ही कम है, बहुत ही कलील है। इस ताल्लुक़ से एक क्राइसिस है। लेकिन मुझे यकीन है कि डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन, खासकर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन श्रीनगर, जिनका हमेशा प्रोएक्टिव रोल रहा है, जिनकी कोशिश रही है कि कम से कम जहाँ स्कूलों की बात रखी जाए वहाँ पेरेंट्स की बात भी रखी जाए, जो पब्लिक का, जो सोसाइटी का लार्जर इंटरेस्ट, उसको मद्देनज़र रखा जाए। हम उस लिहाज से डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर खासकर एडमिनिस्ट्रेशन की जो एफ़र्ट्स हैं वो बहुत ही लॉजिकल है, सिंसेरिटी पर मबनी है, दूर से लग रहा है। लेकिन यहाँ ये भी कहना चाहूँगा कि डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन जिसका एक प्राइमरी रोल बनता है, उसमें काफ़ी कन्फ्यूजन है। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से कोई फैसिलिटेशन नहीं हो रही है, उल्टा हर्डल्स क्रिएट किए जा रहे हैं। हमने डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन से कहा था, और इससे पहले जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे उन दिनों भी बात हुई थी, कि इन हालात में किसी तरह से तालीम पे ज़्यादा तवज्जो होना चाहिए, किसी तरह से जो है हर मुमकिन ज़राया को इस्तेमाल किया जाए ताकि बच्चों की तालीम मुतासर ना हो। लेकिन एक तरफ जहाँ कोविड और जहाँ पोस्ट एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 के इश्यूज़ का मामला है, वहीं दूसरी तरफ से डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन का एक ही काम रहा है कि प्राइवेट स्कूलों के लिए हर जगह हर्डल पैदा करना और तरह तरह से प्राइवेट स्कूल वालों को परेशान करना, स्कूलों पे छापे डालना, उनको सील करना। ऐसा लग रहा है कि जैसे डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन ने एक जंग छेड़ी है प्राइवेट स्कूलों के ख़िलाफ़। मैंने कहा कि जहां एक तरफ हम डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर एडमिनिस्ट्रेशन का, डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन का वेलकम करते हैं, उनकी कोशिशों, उनकी एफ़र्ट्स को हम सराहते हैं कि वो चाहते हैं कि कम से कम यहाँ का तालीमी निज़ाम ख़राब ना हो, यहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो एजुकेशन के लिहाज से फले फूले, उसमें हर्डल्स ना हो। दूसरी तरफ से डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन जिनकी ज़्यादा जिम्मेदारी है, जिनसे हमें एक्सपेक्टेशन थी, उन्होंने काफ़ी कन्फ्यूजन और कियास पैदा किया है। कंट्राडिक्शंस हैं, एक डाइकॉटमी है। एक तरफ से
جو ہے من مانے رولز جو ہے لاگو کیے جا رہے ہیں. پچھلے 1-2 سالوں میں ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن نے اتنے نئے رولز لائے ہیں کہ اب یہاں پرائیویٹ اسکول چلانا بڑا مشکل ہو چکا ہے. ایسا لگتا ہے کہ جیسے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کا کوئی کام ہی نہیں رہا ہے, صرف ان کا یہی کام ہے کہ کسی طرح سے تعلیم اپنی جو ہے اصلی حیت میں نہ رہے. کیا ایجنڈا ہے, ان کی کیا پریارٹیز ہیں, کیوں کر رہے ہیں, یہ ہم سمجھنے سے قاصر ہیں. یہاں یہ میں کہنا چاہوں گا کہ 70,000 سے زیادہ لوگوں کا روزگار پرائیویٹ اسکولوں سے جڑا ہوا ہے, اور 7 لاکھ سے زیادہ بچوں کا مستقبل صرف کشمیر میں ہمارے اسکولوں سے جڑا ہوا ہے, جہاں سرکار کی ایک طرف یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ گورنمنٹ اسکولوں کے تعلق سے ان کے پاس 12,000 کروڑ کا بجٹ ہے, وہیں سرکار کی اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو غریب والدین, جو غریب بچے ہمارے اسکولوں میں پڑھتے ہیں, ان کا بھی دھیان رکھا جائے. ہمیں کچھ اندیے مل رہے ہیں کہ سرکار نے ریسنٹلی اس پہ سوچ بچار کرنے کے لیے کہا ہے کہ کچھ اس پہ سوچ بچار ہو رہا ہے, حالانکہ ابھی تک سامنے کچھ آیا نہیں. سوال یہ ہے کہ ایک طرف سے اگر آپ ایک سرکاری ملازم کو تقریباً 2,500 روپے کا چائلڈ ایجوکیشن الاؤنس دیتے ہیں, دوسری طرف سے اگر یہی غریب پیرنٹ اس کا بچہ ہمارے اسکول میں پڑھتا ہے, تو کیا وجہ آپ اس غریب پیرنٹ کی مدد کیوں نہیں کرتے, آپ جو ہے غریب بچے کی مدد کیوں نہیں کرتے ہیں. آخرکار پرائیویٹ اسکولوں کا بجٹ کیا ہے؟ پرائیویٹ اسکولوں کی جو آمدنی ہے وہ پیرنٹس کی فیس سے آتی ہے, اور یہ فیس 100, 150, 300 سے سٹارٹ ہو کے 2,000, 2,500, 3,000 جو ہائیسٹ فیس ہے, اس کے علاوہ تو کچھ ہے نہیں. ٹرانسپورٹ دیکھ لیجئے, ٹرانسپورٹ پورے کا پورا جو ہے کتنے خرچے ہیں, ڈرائیورز, کنڈکٹرز کی سیلری, ٹیکسز, انشورنس, اور اس طرح سے الائڈ اسٹاف, یہ سارے کے سارے خرچے کہاں پورے ہوں گے, کیسے پورے ہوں گے؟ یہ سرکار کی ذمہ داری بنتی ہے کہ سرکار جو ہے, جیسے سکم گورنمنٹ نے کیا کہ اکنامک ریوائول کمیٹی وہاں پہ بنی, جنہوں نے جو ہے باقاعدہ پرائیویٹ اسکولوں کو اکاموڈیٹ کیا. یہاں سرکار کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آگے آئے تاکہ ہمارے اسکول بند ہونے سے بچے. اگر حالت ایسی ہے تو میکسیمم اسکول نہیں کھل پائیں گے, ہمارے اکثر اسکول جو ہے آکشن ہو جائیں گے, سیل ہو جائیں گے, کیونکہ اسکول مالکان اسکول چلانے کی پوزیشن میں نہیں رہیں گے. یہ ایک المیہ ہے. سرکاری افسروں کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ انسٹیٹیوشنز کو, خاص کر کریڈیبل انسٹیٹیوشنز کو مضبوط کریں, فیسلٹیٹ کریں. لیکن یہاں عجیب معاملہ ہے, یہاں اگر آفیسرز کو لگتا ہے کہ کوئی ایسوسیشن, کوئی انسٹیٹیوشن ایسا ہے جو ہماری بات پہ پازیٹیو کرٹیسزم کرتا ہے یا ہماری بات پہ اپنا نقطہ نظر رکھتا ہے, تو فوراً اس ایسوسیشن کے پرل کھڑا کیا جاتا ہے, 1-2 نقلی لوگوں کو سامنے لا کے کہا جاتا ہے کہ یہ ایسوسیشن ہے. افسوس کی بات ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن اس بار پہلی بار اس لیول پہ آیا کہ میجر ایسوسیشنز کو, جو میجر سٹیک ہولڈر, ان کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا ہے. راتوں رات کسی آدمی کو کھڑا کیا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ ایسوسیشن ہے. یہ ان آفیسرز کی اپنی کریڈیبلٹی جو ہے اس سے داؤ پہ لگی ہوئی ہے. سیدھی سی بات ہے, وہ اپنی کریڈیبلٹی خراب کر رہے ہیں. لوگوں کو پتہ, عوام کو پتہ ہے, سوسائٹی کو پتہ ہے, گورنمنٹ کو پتہ ہے. لیکن اس کے باوجود میں حیران ہوں کہ اگر ایک ایسوسیشن جو جینوئن سٹیک ہولڈر ہے, جو اسکولوں کی نمائندگی کرتی ہے, آپ اس کو آن بورڈ نہیں لیں گے. کسی ایرے گہرے نتھو خیرے کو آپ آن بورڈ جو لیتے ہیں, راتوں رات آپ 1-2 آدمیوں کو کھڑا کر کے ایسوسیشنیں بناتے ہیں, جو ابھی تک دیکھنے میں آیا. مجھے بڑا افسوس ہے, اور میں باقاعدہ اس پہ چاہوں گا کہ ہم ڈفرینٹ لیولز پہ اس مسئلے کو اٹھائیں گے کہ کیوں ایسا کیا جاتا ہے کہ یہاں کے ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو, یہاں کی ڈیموکریٹلی فارمڈ ایسوسیشنز کو, ان کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا ہے, بلکہ اپنے جو ہے وہ ایک سازش کے تحت 1-2 لوگوں کو کھڑا کر کے ایک ماحول پیدا کیا جا رہا ہے کہ یہی نمائندے جن کو کچھ پتہ ہوتا نہیں ABCD کا. یہ بہت افسوس کی بات ہے, اور ہم اس میں چاہیں گے کہ گورنر ایڈمنسٹریشن اس میں مداخلت کرے. آفیسرز کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ لوگوں کے جینوئن ریپرزنٹیٹیو سے بات کریں. یہاں الٹا آفیسرز جینوئن ریپرزنٹیٹیو سے بات کرنے کے بجائے اپنے ہی من چاہے ریپرزنٹیٹیو کھڑا کرتے, جو انتہائی افسوسناک ہے.